खुशामदीद नाज़रीन, आज 27 रमज़ानुल मुबारक है। बंदगान खुदा अपने रब के हुजूर सर्व सुजूद रहे, शब भर और दिन भर रोज़े की हालत में अपने रब से रुजू करते रहे और शुक्र बजा लाए कि मौला तूने हमें एक मरतबा फिर रमज़ान मुबारक नसीब फरमाया। अशरा रहमत, अशरा मग़फ़िरत और अब जहन्नम से आज़ादी के अशरे की इख्तितामी रोज़े हमें नसीब होंगे। और आज 27 रमज़ान मुबारक के नात ही नात में हमने दुनिया के उस अजीम सनाखा को, उस अजीम हस्ती को दावत दी है कि दुनिया के 562 तरीन मुसलमानों में, यहाँ बात सिर्फ इस शोबे की नहीं हो रही नात ख़्वानी के, बल्कि ज़िंदगी के मुख्तलिफ शोबों में जो दुनिया के 562 तरीन मुसलमान हैं जिन्होंने दुनिया पर अपने असरात मुरतब किए हैं और एक इम्प्रेशन अपना कायम किया है, उन्हीं में अल्हम्दुलिल्लाह अलहाज मोहम्मद सिद्दीक इस्माइल साहब का 10 मरतबा गुज़िश्ता 10 सालों में शुमार हो चुका है। और इसके अलावा हुकूमत वक्त ने, मैं आपको बताऊं, किसी को तमगा इम्तियाज़ मिले ना तो वो खुशी से फूला नहीं समाता। लोग मुबारकबाद दे रहे होते हैं इसलिए कि तमगा इम्तियाज़ उसे मिला है तो हम भी मुबारकबाद दें तो कुछ हमारे हिस्से में भी बरकत आ जाए, और मिलने वाले का भी चेहरा देखने वाला होता है तमगा इम्तियाज़ की बात। मगर इन्हें तो हुकूमत वक्त ने सितारा इम्तियाज़ से सरफराज किया था, शोबा नात के वो अजीम सनाखा, वो अजीम सफ़ीर नात कि जिन्होंने दुनिया को अल्हम्दुलिल्लाह नात के आदाब सिखाए समझाए, और जब नात पढ़ी ऐसे महबो के पढ़ी, इनकी आवाज़ दिलों पे ऐसी राज करती है अल्हम्दुलिल्लाह। दुनिया के कोने कोने में कौन इस नात से आशनाई नहीं रखता कि नूरी महफिल पे चादर तनी नूर की, नूर फैला हुआ आज की रात है। और वो उड़ती हुई आवाज़ हवा में, कि जिसे कहते हैं ना ऑन एयर, यानी हवा में जो आवाज़ जब गूंजती हो कि या रसूल अल्लाह तेरे दर की फ़ज़ाओं को सलाम, कौन कब किस दौर में फरामोश कर सका इस अजीम सनाखा को। आज मोहम्मद सिद्दीक इस्माइल साहब आज हमारा इंतखाब है। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाह। बंदा नवाजी एक मरतबा फिर आपने वादा वफा फरमाया और आज भी आपने वक्त दिया। अल्लाह ताला आपकी मोहब्बतें और उम्र भर जो नात की खिदमत आपने की है अल्लाह वो कबूल फरमाए। वो एक शेर है ना, जो एक नात भी आका कबूल हो जाए तमाम उम्र की मेहनत वसूल हो जाए। सुभान अल्लाह। और अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह पाक का ये करम है, ये शुक्र है, एहसान है कि अल्लाह ने अपने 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 महबूब की हम्द सना के लिए आज मुझे 55 साल हो गए, अल्लाह 56 साल हो गए। अल्लाह ने मुझे इसी काम में मशगूल रखा है। हमारी उम्र भी इससे 20 बरस कम। अल्लाह अकबर। यानी हमारे 2 अहद आपने इस खिदमत में गुजारे, तो ये करम नहीं है तो फिर और क्या है। क्या बात है हाजी साहब, माशाल्लाह। यानी नन्ही सी उम्र से, छोटी सी उम्र से आपने रेडियो पाकिस्तान में बच्चों का प्रोग्राम होता था, अल्लाह तो अल्हम्दुलिल्लाह वहां से फिर जब पीटीवी का आगाज हुआ, ब्लैक एंड व्हाइट, अल्लाह अकबर, उस दौर से अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ने बड़ा करम किया है। अल्हम्दुलिल्लाह वो यादगारें लोगों के पास मौजूद और ये बुजुर्गों की दुआएं। बेशक हाजी साहब, मैं चाहता हूँ आगाज भी आज 27 रमज़ान है और पाकिस्तान भी शब कदर में नसीब हुआ है। 27 रमज़ान मुबारक अल्हम्दुलिल्लाह कौन भूल सकता है। तो हम अल्लामा इकबाल को कैसे भूलें कि जिन्होंने ये ख्वाब देखा था और उन्होंने ख्वाब देखते हुए दुनिया को ये समझाया, बेदार करते हुए कहा ख्वाब जरूर देखना पाकिस्तान का, लेकिन बेदार होके ये सुन लो कि खुदी का सिर्र निहा ला इलाहा इल्लल्लाह, खुदी का सिर्र निहा ला इलाहा इल्लल्लाह, इलाहा इल्लल्लाह। ये दौर अपने बराहीम की तलाश में है, सनो कदा सनो कदा है जहाँ ला इलाहा इल्लल्लाह, ला इलाहा इल्लल्लाह, ला इलाहा इल्लल्लाह, ला इलाहा इल्लल्लाह, ला इलाहा
نغمہ فصل گلو لالا کا نہیں پابند، یہ نغمہ فصل گلو لالا گلو لال کا نہیں پابند، بہار ہو کے خزاں، بہار ہو کے خزاں، ہائے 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 یہ نغمہ، واہ واہ۔ یہ نغمہ فصل گلو لال کا نہیں پابند، بہار ہو کے خزاں، بہار ہو، بہار ہو کہ خزاں لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ، الا اللہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ کیا بات ہے، سبحان اللہ سبحان اللہ، یہ سب کیا بات ہے۔ اس کلام میں علامہ اقبال کا ایک شعر ہے جو اکثر لوگوں کی سمجھ میں بھی نہیں آتا، یعنی خرد ہوئی ہے زمان و مکان کی زناری۔ کعبے میں ایک بت تھا اور وہ زنار یعنی اس کی زیبائش اور آرائش اور اس کے زیوروں کو زنار بھی کہا جاتا تھا، جس پر لوگوں کی نظریں ٹک جاتی تھی۔ تو اقبال کہتے ہیں خرد، شعور، عقل، خرد ہوئی ہے زمان و مکان کی زناری، نہ ہے زمان نہ مکان لا الہ الا اللہ، اور کیا ہے تو نے متاع غرور کا سودا، فریب سود و زیاں لا الہ الا اللہ۔ یہ مال و دولت دنیا، یہ رشتہ و پیون، بتان وہم و گماں لا الہ الا اللہ۔ اگرچہ بت ہیں جماعت کی آستینوں میں، مجھے ہے حکم اذاں لا الہ الا اللہ۔ کیا خوبصورت کلام آپ نے چھیڑا، اور 27 رمضان چھیڑا۔ علامہ اقبال کا وہ خواب جو پورا ہوا اس دن، الحمدللہ آج ہم نے ان کو خراج پیش کیا۔ یہ خواب علامہ اقبال نے ہی دیکھا تھا۔ واہ واہ، اللہ تعالیٰ آج ہم نے اس کو جو حقیقت میں اللہ نے بدلا، آج انہیں ٹریبیوٹ بھی کیا۔ چلیں نعت رسول مقبول کی طرف آتے ہیں، اور مدینہ شریف کا آپ کا سفر ہے، تو میں چاہتا ہوں مدینہ کا سفر ہے اور میں نمدیدہ بسم اللہ۔ پروفیسر اقبال عزیز، سبحان اللہ ان کے درجات کو بلند فرمائے۔ مدینے کا سفر ہے اور میں نمدیدہ نمدیدہ۔ سبحان اللہ حاجی صاحب، ماشاءاللہ ماشاءاللہ، آپ کے پڑھے ہوئے کلاموں میں سے انتخاب۔ تو میں چاہتا ہوں کہ آپ کا مشہور زمانہ کلام ہے نوری محفل پہ چادر تنی نور کی، 2 شعر اس کے سنا دیں بسم اللہ۔ نوری محفل پہ چادر رات ہے، مانگ لو چشم تر مانگ لو، درد دل اور حسن نظر مانگ لو، کملی والے کی نگری میں گھر مانگ لو، مانگنے کا۔ ماشاءاللہ ماشاءاللہ۔ ناظرین کرام، آج الحاج محمد صدیق اسماعیل صاحب ہمارا انتخاب تھے، اور آپ کے پڑھے ہوئے مشہور زمانہ کلام جو سبھی پڑھتے ہیں سنتے ہیں، آج ہم نے آپ سے ہی پڑھوائے، اور مدینہ شریف کی آپ کو یہ ساعتیں نصیب ہوں گی۔ امید ہے کہ آپ ہم سب کا سلام بھی انشاءاللہ بارگاہ رسالت میں پیش کریں گے۔ گو حاضر دربار ہیں سب عالم و عامی، روکے ہوئے سانسیں ہیں یہاں نامی گرامی، لگتے ہیں قطاروں میں یہاں رومی و جامی، ہر ایک کو میسر کہاں اس در کی غلامی، اس در کا تو دربان بھی جبریل امی ہے، تو اگر چاہے تو ہر شب ہو مثال شب اسرا، آقا تیرے لیے 2-4 قدم عرش بری ہے، ایسا کوئی محبوب نہ ہوگا نہ کہیں ہے، بیٹھا ہے چٹائی پہ مگر عرش نشیں ہے۔ مظفر وارسی نے لکھا تھا جو اپنا دامن لہو سے بھر لے، مصیبتیں اپنی جان پر لے، جو تیغ زن سے لڑے نہتا
جو غالب آ کر بھی صلح کر لے، اسیر دشمن کی چاہ میں بھی، مخالفوں کی نگاہ میں بھی، امی ہے، صادق ہے، معتبر ہے، میرا پیمبر عظیم تر ہے، عظیم تر۔ میرا پیمبر عظیم تر ہے۔ مجھ سے کہا گیا ہے، بہت اصرار ہے، فرمائش ہے کہ اختتام جو صدیق بھائی کی آواز میں وہ یا رسول اللہ تیرے در کی فضاؤں کو سلام، جو عاشق نہیں جا سکے، تڑپ رہے، مچل رہے، ان کی جانب سے بھی سلام آپ پیش کیجئے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ یا رسول اللہ تیرے در کی فضاؤں کو سلام، گنبد خضرا کی ٹھنڈی ٹھنڈی چھاؤں کو سلام، جو مدینے کے گلی کوچوں میں دیتے ہیں صدا، ان فقیروں راہ گیروں اور گداؤں کو سلام، مسجد نبوی کے صبح اور شاموں کو سلام، یا نبی تیرے غلاموں کے غلاموں کو سلام، گنبد خضرا کی ٹھنڈی ٹھنڈی چھاؤں